लोग समझते हैं कि डिप्रेशन की दवाइयाँ हमें और ज़्यादा डिप्रेशन में ले जाएंगी, तो आप क्या समझते हैं कि दवाइयाँ हमें कब और कितना अर्सा लेना चाहिए? अमूमी तौर पे जब हम डिप्रेशन की दवाइयाँ शुरू करते हैं तो उनका इफेक्ट आते हुए भी 2 से 4 हफ्ते लग जाते हैं। बहुत सी ऐसी दवाइयाँ होती हैं जिनकी डोज एडजस्ट होना लाजमी होती है। अगर आपको किसी एक दवाई से पहले फ़र्क पड़ा था तो अमूमी तौर पे हम उसी दवाई को दोबारा से शुरू करें। अगर किसी इंसान को 2 से ज़्यादा बार डिप्रेशन का एपिसोड आ चुका है तो कम से कम हमारा दिमाग भी इसी तरह का एक पुर्जा है और उसको भी कभी कभी दवाइयों की ज़रूरत होती है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं डॉक्टर मैडा, उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं QAS। आज हम बात कर रहे हैं कि डिप्रेशन में मुब्तला जो लोग हैं वो मेडिसिन का इस्तेमाल करते हैं और उमूमन लोगों की यही शिकायत होती है कि हम ये मेडिसिन नहीं लेना चाहते, विदाउट मेडिसिन हमारा इसका हल चाहते हैं और विदाउट मेडिसिन ही डिप्रेशन से हम निकल आए। तो इस पूरे मौजू पे हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर फर हैदर जो कि कंसल्टेंट साइकेट्रिस्ट हैं फोकस लाइफ रिहैब से। बहुत शुक्रिया मिस फॉर द टाइम। और आज हम बात कर रहे हैं कि डिप्रेशन की वजह से बहुत सारे लोग परेशान हैं। हर घर में कहीं ना कहीं कोई फ़र्द जो अगर डिप्रेशन का शिकार है तो पूरी फैमिली इससे अफेक्ट होती है जी। लोग समझते हैं कि डिप्रेशन की दवाइयाँ हमें और ज़्यादा डिप्रेशन में ले जाएंगी, तो आप क्या समझते हैं कि दवाइयाँ हमें कब और कितना अर्सा लेना चाहिए? देखिए, जो डिप्रेशन एक बीमारी है इसके अंदर भी ग्रेड्स होते हैं। अगर माइल्ड टू मॉडरेट डिप्रेशन है तो उसके अंदर हम अक्सर औकात ख़ासतौर पे माइल्ड डिप्रेशन में पेशेंट को सेल्फ हेल्प या साइकोथेरेपी के ज़रिए बेहतर करते हैं। और अगर हमें लगे कि डिप्रेशन शदीद है यानी कि मॉडरेट टू सवेयर डिप्रेशन है, उसमें हम दवाइयाँ साथ में साइकोथेरेपी के साथ देते हैं। ठीक है। अब इसमें जो एक चीज़ समझने की ज़रूरत है वो ये कि जो डिप्रेशन के जो इलाज की ड्यूरेशन है अक्सर लोग उसको देख के या सुन के परेशान हो जाते हैं। अमूमी तौर पे जब हम डिप्रेशन की दवाइयाँ शुरू करते हैं तो उनका इफेक्ट आते हुए भी 2 से 4 हफ्ते लग जाते हैं और उसके बाद सिम्टम्स आहिस्ता आहिस्ता बेहतर होते हैं। बहुत से लोग पहली ही ड्रग के बाद रिस्पॉन्ड कर जाते हैं, लेकिन कुछ लोगों के अंदर ये होता है कि ड्रग को रिस्पॉन्ड करते हुए थोड़ा सा वक्त लगता है। जब आपके सिम्टम्स बेहतर हो जाएं उसके बाद भी 6 से 9 माह तक दवाई जारी रखी जाती है ताकि आप मुकम्मल तौर पे उस तकलीफ़ से या उस बीमारी से बाहर आ जाएं। अक्सर लोग ये समझते हैं क्योंकि जब वो इतने लंबे अरसे की ड्यूरेशन सुनते हैं तो बीच में ख़ुद से दवाई यकदम बंद करने की कोशिश करते हैं। उससे क्या होता है कि सिम्टम्स वापस आ जाते हैं और उनको ये लगता है कि शायद हम दवाइयों पे लग गए हैं और क्योंकि हमने छोड़ी है तो हमारे सिम्टम्स वापस आ गए। हालांकि ये बात गलत है। जब आप दवाई का प्रॉपर ड्यूरेशन कंप्लीट करते हैं तो उससे सिम्टम्स रिलैप्स होने का ख़तरा ऑटोमेटिकली कम हो जाता है। तो जो 6 से 9 माह का ड्यूरेशन है जब आपको पहली बार डिप्रेशन होता है वो लेना अपने सिम्टम्स को बेहतर करने के लिए ज़रूरी है। अच्छा, ये भी अमूमन लोग क्वेश्चन कर रहे होते हैं कि जब सिम्टम वापस आ जाएं तो फिर हम दोबारा वही मेडिसिन उसी क्वांटिटी में उसी कैपेसिटी में हम लेनी चाहिए या दोबारा से उसका फिर से प्रॉपर? अमूमी तौर पे रिसर्च ये कहती है कि अगर आपको किसी एक दवाई से पहले फ़र्क पड़ा था तो अमूमी तौर पे हम उसी दवाई को दोबारा से शुरू करते हैं। कभी कभी ऐसा होता है कि हमें डोज बढ़ानी पड़ जाती है, लेकिन हम जो शुरुआत होती है वो उसी दवाई से करते हैं। अच्छा, हमारे यहाँ एक बड़ा मसला है वो ये लोग समझते हैं कि अगर हम ये डिप्रेशन की मेडिसिन शुरू कर देंगे तो हमें लंबे अरसे के लिए उसी पे रहेंगे या पूरी ज़िंदगी उसी पे डिपेंडेंट हो जाएंगे। एक पेशेंट था वो ये कह रहा था जी मैं 1 साल से ले रहा हूँ और उसी मेडिसिन पे ही डिपेंडेंट हूँ, तो इससे निकलने का वाहिद हल क्या है कि आया कि ये बात ठीक है? इसमें भी मैं 2 चीज़ों की वजाहत करना चाहूँगी। एक तो ये कि डिप्रेशन की भी मुख्तलिफ़ किस्में होती हैं। एक चीज़ होती है जिसको हम रिकरेंट डिप्रेशन कहते हैं, यानी कि डिप्रेशन बार बार आ रहा है। ठीक है। कुछ कुदरती अवामिल ऐसे होते हैं, जेनेटिक प्रॉब्लम्स ऐसी होती हैं जिसमें फेमिलियल डिप्रेशन होता है, जिसमें इंसान के अंदर ख़ानदान में डिप्रेशन होता है तो दे आर मोर प्रोन टू डिप्रेशन, वो जल्दी डिप्रेशन में चले जाते हैं। ऐसे मरीज़ों के लिए डिप्रेशन की दवाइयाँ लंबे अरसे तक कंटिन्यू की जाती हैं। अगर किसी इंसान को 2 से ज़्यादा बार डिप्रेशन का एपिसोड आ चुका है तो कम से कम 2 साल के लिए दवाई लेनी चाहिए, जो रिसर्च कहती है। डिप्रेशन जी, और अगर किसी इंसान को बार बार डिप्रेशन हो रहा है तो कभी कभी लाइफ लॉन्ग मेडिकेशन भी लेनी पड़ जाती है, क्योंकि हमारा जो गोल है दैट इज़ क्वालिटी ऑफ लाइफ। अगर आप दवाई लेते हैं और आपकी क्वालिटी ऑफ लाइफ बरकरार रहती है तो इसमें मरीज़ की बेहतरी है। जिस तरह हम शुगर और ब्लड प्रेशर की जो दवाइयाँ हैं वो थ्रू आउट लाइफ लेते हैं ताकि आपका जो ज़िंदगी का मयार है वो बेहतर रहे, आपकी सेहत इंटैक्ट रहे। इसी तरीके से जो लोग जेनेटिकली प्रीडिस्पोज्ड हैं जिनमें डिप्रेशन बार बार आ रहा है उनको हम लाइफ लॉन्ग मेडिकेशन देते हैं। अच्छा, इसके साइड इफ़ेक्ट्स की तरफ अगर हम आ जाएँ, क्योंकि बहुत सारे जो पेशेंट्स हैं वो यही कंप्लेन कर रहे होते हैं जी हम मेडिसिन लेते हैं तो उससे ज़्यादा हम साइड इफ़ेक्ट्स के मसाइल में चले जाते हैं। उनका निज़ाम जो स्टमक है वो उस तरह से प्रॉपर काम नहीं करता, मेंटली तौर पे और ज़्यादा वो सिक हो जाते हैं। तो इस पे आपकी क्या टेक है प्लीज़? एक तो ये कि एंटी डिप्रेसेंट्स की भी मुख्तलिफ क्लासेस हैं। ठीक है। कुछ दवाइयाँ ऐसी हैं जिनके साथ थोड़ी बहुत इरिटेबिलिटी, डिजीनेस, कभी कभी हाथ पाँव में थोड़ी सी बेचैनी, इनिशियली दवाई का जिस्म में एडजस्ट होते हुए थोड़ा सा टाइम लगता है तो थोड़ी सी GI अपसेट, एंग्जाइटी सिम्टम्स आ जाते हैं।
کچھ لوگوں کو تھوڑے سے سیکشل سائیڈ افیکٹس بھی آنا شروع ہو جاتے ہیں، لیکن ان سائیڈ افیکٹس کو بھی ہم مینیج کر سکتے ہیں. کبھی کبھی اگر دوائی ہم 1-2 ہفتے کے لیے لیتے ہیں، ساتھ میں ہم تھوڑی بہت سائیڈ افیکٹس کو مینیج کرنے کے لیے دوائی دے دیتے ہیں، تو یہ سائیڈ افیکٹس مدھم ہو جاتے ہیں اینڈ پیشنٹس کین لیو اے بیٹر لائف. اچھا ناظرین، ابھی ہم آپ کے بھی کوشچن ایڈ کریں گے. ایک ویور کا ہمارا سوال تھا پچھلے ہی سیگمنٹ میں، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ آئی ایم سفرنگ فرام شیزوفرینیا، آئی ایم ٹیکنگ میڈیسن فرام ڈفرنٹ ڈاکٹرز، آئی ڈیڈ مائی ایم فل، آئی ایم ٹیچر، بٹ مائی میڈیسن سائڈ افیکٹس ڈیڈ ناٹ الاؤ می ٹو ٹیک میڈیسن لانگ اینڈ ریگولرلی. So, but I only using depression medicine myself since 8 years. I did not feel happiness in any second. Tell me the solution. تو آپ اس پہ کیا آپ اس پہ میں یہ کہوں گی کہ یہ جو پیشنٹ ہیں انہوں نے یہ کوٹ کیا ہے کہ یہ اسکیزوفرینیا کی پیشنٹ ہیں 8 ایئرس سے 8 ایئرس سے، اور ان کی جو دوائیاں ہیں انہوں نے کہا کہ میں مختلف سائیکائٹرسٹ کے پاس گئی ہوں لیکن میری سمپٹمس میں بہتری نہیں آئی. اس میں بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو کہ کی جا سکتی ہیں، جس طرح سے جو سوال میں تو اوبیسلی ویزیبل نہیں ہے کہ انہوں نے یہ چیزیں اپلائی کی ہیں ساتھ کہ نہیں. ایک تو یہ کہ اگر آپ ریگولر اپنے فالو اپ سیشنز لیں اور ساتھ میں اپنی میڈیکیشن ایڈجسٹ کرواتے جائیں. اگر ایک ڈرگ سے آپ کو فرق نہیں پڑ رہا تو بہت سی اور قسمیں ہیں ڈرگس کی جن کے اوپر جایا جا سکتا ہے. اگر ایک ٹرم ہوتی ہے جس کو ہم ٹریٹمنٹ جس کو سکیزوفرینیا کہتے ہیں کہ جب آپ کو بہت سی دوائیوں سے فرق نہیں پڑ رہا تو اور بھی کچھ طریقہ کار ہیں جن سے اس بیماری کا علاج کیا جا سکتا ہے، اور تقریباً ریسرچ ثابت کرتی ہے کہ 70% لوگ ان ٹریٹمنٹ سے بہتر ہو جاتے ہیں. تو آئی تھنک کہ ان کو ان طریقہ علاج کے اوپر سوچنا چاہیے کہ اگر ان کا جو بیماری ہے وہ ریزسٹنس کی طرف جا رہی ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ جو انہوں نے کہا کہ وہ سیلف میڈیکیشن کر رہی ہیں فار ڈپریشن کی، وہ خود سے دوائیاں لے رہی ہیں. تو جو بیماری ہے اس کی جو دوائیاں لی جائیں تو بیماری زیادہ طور پہ بہتر ہوتی ہے. ٹھیک ہے، اب اسکیزوفرینیا کے اندر بھی کچھ لوگوں کو ڈپریشن بیچ میں آ جاتا ہے، لیکن اس کے لیے پہلے جو جڑ والی بیماری ہے اس کا علاج ضروری ہے. ٹھیک ہے، تو وہ اگر بہتر ہوگا تو آٹومیٹکلی ان کے آہستہ آہستہ ڈپریشن والی چیزیں بھی بہتر ہو جائیں گی. لیکن سیلف میڈیکیشن اس لحاظ سے ان کو فائدہ نہیں دے گی، تو وہ ان کو کسی معالج سے اس چیز پہ رابطہ کرنا چاہیے. ایک اور فیمیل پیشنٹ ہے، وہ کہتے ہیں کہ آئی ایم یوزنگ اینٹی ڈپریسنٹ فرام 9 months ناؤ اینڈ آئی ایم فیسنگ ویٹ گین ایشو اینڈ مسل لاس ایشو. I lost my willpower and I'm more likely to be anesthetic state all. بہت سی ایسی دوائیاں ہوتی ہیں جن کی ڈوز ایڈجسٹ ہونا لازمی ہوتی ہے. کبھی کبھی ہم دوائی لے رہے ہوتے ہیں لیکن اس پہ بھی ہمیں پراپر افیکٹ نہیں آ رہا ہوتا اور ہم سمجھتے ہیں کہ شاید بیماری جو ہے جو دوائیاں ہیں اس کی وجہ سے ہم مزید نڈھال ہو گئے ہیں. حالانکہ وہ بیماری کو کاؤنٹر کرنے کے لیے وہ ڈرگ کی ڈوز بھی آہستہ آہستہ بلڈ ہونی چاہیے. تو ایک تو یہ کہ اپنی پراپر ڈوز لیں. ٹھیک ہے، کسی معالج کے پاس جا کے کہ آپ کو پہلی ڈوز کے اوپر بہتری نہیں آ رہی، آپ جا کے دوبارہ اپنی ڈوز کو اسکلیٹ کرائیں یا اس کو مطلب اس کی جو ڈوز ہے وہ انکریز کروائیں تاکہ آپ کی بیماری کا بہتر طور پہ خاتمہ ہو سکے. دوسری چیز یہ ہے کہ اگر آپ کو ایک دوائی فرض کریں کسی انسان کو سوٹ نہیں کر رہی تو بہت سی دوائیاں اس کے متبادل دی جا سکتی ہیں. اور ہم ایسے ہی کرتے ہیں کہ اگر کوئی پیشنٹ ہے جس کو کسی ایک دوائی سے فرق نہیں پڑ رہا تو ہم اس کی تبدیل کر دیتے، اس کا ٹرائل تبدیل کر دیتے ہیں، اسے کوئی اور دوائی دے دیتے ہیں، کیونکہ 4-5 قسموں کی اینٹی ڈپریسنٹ میڈیکیشنز کی کلاسز ہیں جن کے اندر فردر کافی زیادہ دوائیاں ہیں. تو کوئی 50 کے قریب دوائیاں ہیں جس کے اندر سے اگر کسی کو ایک دوائی پہ کوئی پرابلم آ رہی ہے تو اس کو کسی اور دوائی پہ چینج کیا جا سکتا ہے. ایک اور پیشنٹ ہے، وہ کہہ رہی ہیں کہ آئی ایم ٹیکنگ سپرلیکس اینڈ الفا half 11 years اور آئی ایم لیونگ اینڈ فیسنگ سچ سرکمسٹانسز. تو اس کا حل کیا ہے؟ فیملی بھی ڈپینڈنٹ پہ ہوں اور اس سے میں باہر نکلنا چاہ رہی ہوں. واٹ از دا سولوشن؟ اگر وہ اتنے لمبے عرصے سے دوائیوں پہ ہیں تو ایک چیز ہوتی ہے جس کو ہم کہتے ہیں کہ سچویشن ایسی ہے جس کی وجہ سے انسان بار بار ڈپریشن میں جاتا ہے، جس کو ہم ریاکشنری ڈپریشن کہتے ہیں. اس میں جب تک آپ کی سوچ نہیں بدلتی، آپ دوائیاں تو لے رہے ہیں لیکن اگر کچھ سوچ ہے یا آپ کے ارد گرد کا ماحول ایسا جس کی وجہ سے مسلسل ڈپریشن میں جا رہے ہیں تو اس کے لیے آپ کے ارد گرد کے اس ماحول کو اور آپ کی سوچ کو بدلنا ضروری ہے، جس کے لیے ہم جو فیملی انٹرونشنز ہیں، فیملی تھیراپی ہے، CBT ہے، یہ کرتے ہیں. تو CBT سے کیا ہوتا ہے کہ جو ہمارے ایسے کچھ سوچ کے طریقہ کار ہوتے ہیں جو غلط ہوتے ہیں، جو ہمیں بار بار ڈپریشن میں لے کے جا رہے ہوتے ہیں، ہم ان پہ بھی کام کرتے ہیں. تو دوائیاں اپنی جگہ کام کر رہی ہوتی ہیں، ساتھ میں جو ہماری منفی سوچیں ہوتی ہیں جو ہمیں مسلسل ڈپریشن میں لے کے جا رہی ہوتی ہیں، ہم ان کو مثبت سوچوں میں کنورٹ کرتے ہیں اور اس سے ہمارے بیہیویئرس چینج ہوتے ہیں اور آٹومیٹکلی ہماری جو لائف کا اسٹینڈرڈ ہے وہ بہتر ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. مس کوئی پبلک کو، کوئی اپنے پیشنٹ کو کوئی میسج دینا چاہیں؟ میں یہی میسج دوں گی کہ جس طرح ہمارے جو باقی اعضاء ہیں باڈی کے، جس طرح ہمارا
دل ہے، ہمارا جگر ہے، ہم ان کی ٹریٹمنٹ کرتے ہوئے یا ان کی میڈیکیشن لیتے ہوئے کبھی بھی نہیں گھبراتے، چاہے ہمیں کتنی دیر تک ہی ان کی دوائی لینی پڑے۔ ہمارا دماغ بھی اسی طرح کا ایک پرزہ ہے اور اس کو بھی کبھی کبھی دوائیوں کی ضرورت ہوتی ہے، تو اس پرزے کو بھی اس کی وہ جو حق ہے ایک دوائی کا وہ ضرور دیں، اپنے والد سے رابطے میں رہیں، اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ کوئی سائیڈ ایفیکٹس وغیرہ آ رہے ہیں تو بجائے دوائی ابینڈن کرنے کے گو ٹو یور ڈاکٹر اگین اینڈ گیٹ یور میڈیکیشن چینج، لیکن دوائی اور یہ جو طریقہ علاج ہے اس کو بیچ میں مت چھوڑیں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ جی۔ ناظرین، ہمارے سے موجود تھیں مس فر حیدر، جو کہ بتا رہی تھیں کہ ماہر نفسیات سے کنسلٹ کر کے کس طرح سے آپ ڈپریشن سے نکل سکتے ہیں اور اپنی ہیلدی اور ہیلپ فل رہتے ہوئے اپنی زندگی کو کیسے بہتر کر سکتے ہیں۔ تو آج کا شو اپنے اختتام کو پہنچ رہا ہے۔ اپنے میزبان ڈاکٹر احمد ڈاکٹر اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔